चौथी इंशाल्लाह ताला लेवल पढ़ रहे हैं हमारी इब्तदाई उर्दू लेवल 4, मिनाज पब्लिकेशन इंडिया। उर्दू हरूफ तहजी हमने अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तरह से समझ लिया, जान लिया और पहचान भी लिया। हाँ, एक बार रिपीट करते हैं। उर्दू हरूफ तहजी, अलिफ, तमाम बहनें ज़रूर लिखें और लिखा है तो भी लिखें। अलिफ, बे, पे, ते, टे, ते, जीम, टीम, है, खे, दाल, दाल, जाल, रे, रे, जे, सीन, शीन, सौद, दौद, तोय, ज़ोए, ऐन, गैन, फे, ऑफ, कैफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे, ये और ये तमाम हुरूफ तहज्जी जो बड़ी शक्ल थी इनकी। जी बेटा बोलो। ये हरूफ तहज्जी की छोटी अशकाल शक्लें हैं। हाँ? अशकाल ये शक्ल की जमा है, हरूफ तहज्जी की छोटी अशकाल। देखो ये बे है, तो मैंने आपको कहा था कि सा तक सिर्फ नहीं बल्कि समझ लो गोल ऊपर कर देंगे तो फा काफ भी आ जाएगा और नून और या और हा भी आ जाएगा। कैसे? जैसे आ गया है लिखना, हाँ, जैसे आप अलिफ इस तरह लिखते हैं, हाँ, और अलिफ मद आ ऊपर ऐसे कर देते हैं, तो ये हो गया। अब छोटे बड़े जो हरूफ थे अल्हम्दुलिल्लाह सब ने सीख लिया है अच्छी तरह से। हाँ, अब हमको छोटी शक्ल बनाना है, यानी दो हरफों को मिलाना है। तो मिलाने के लिए उसकी पहले क्या करेंगे, छोटी शक्ल बनाएंगे। तो छोटी शक्ल के लिए यानी क्या करना पड़ेगा, ऐसा ये एक वरांक की तरह करना पड़ेगा। इसमें सिर्फ आपको समझ लो बहुत से हरूफ आ जाएंगे। मिसाल के तौर पे अगर हम नीचे एक नुक्ता लगाएंगे तो ये बा हो जाएगा, हाँ, नीचे दो नुक्ते लगाएंगे तो ये या हो जाएगा, और नीचे तीन नुक्ते लगाएंगे तो पा हो जाएगा, हाँ, और ऊपर एक नुक्ता लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, नून हो जाएगा, यानी यहाँ मिला होगा तो, हाँ, कोई हरफ मिला होगा तो। फिर ऊपर दो नुक्ते लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, ता हो जाएगा, हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, और तीन नुक्ते लगे होंगे तो सा हो जाएगा, हाँ, छोटा सा ऊपर तोय लगा देंगे, हाँ, तो टे हो जाएगा, हाँ, रे नहीं बल्कि ये, क्योंकि ये मिला होगा तो टे हो जाएगा। इसके बाद हाँ, ऊपर थोड़ा सा वराक वाला होगा और ऊपर एक नुक्ता होगा तो ये फा हो जाएगा, दो नुक्ते हो जाएंगे तो काफ हो जाएगा। इतने हरूफ सारे इसमें आ जाएंगे। इसके अलावा मैंने आपके सामने अर्ज़ किया था कि जीम भी इसी तरह है। जीम भी कैसे है, जीम देखो ये हम हा बनाते हैं, हा की छोटी शक्ल, हाँ, बड़ी सीख लिया हमने, ये हा की छोटी शक्ल है। तो हा की छोटी शक्ल है, तो इसमें ऊपर एक नुक्ता लगाएंगे तो खा हो जाएगा, खाली रखेंगे तो हा हो जाएगा, नीचे एक नुक्ता लगाएंगे तो जीम हो जाएगा, हाँ, तीन नुक्ते लगाएंगे तो चीम हो जाएगा, हाँ, इतने हरूफ इसमें। और दाल की शक्ल ऐसे बना, ये दाल है, मगर इसमें बहुत से हरूफ बन जाएंगे, यानी तीन हरूफ बन जाएंगे। खाली रखेंगे तो दाल, छोटा सा तो ऊपर लगा देंगे तो ये दाल हो जाएगा, और एक नुक्ता लगाएंगे तो दाल हो जाएगा, हाँ। और इसी तरह ये रे है, ऊपर एक नुक्ता तो जे,
اور چھوٹا سا توئے تو ٹے ہو جائے ڈے ہو جائے گا. اسی طرح یہ 3 نقطے لگائیں گے تو زے ہو جائے گا. ہاں ٹیلی ویژن والا زے آتا ہے وہ. پھر آپ کو معلوم ہے یہ چھوٹی شکل ہے سین کی. سین ہے 3 نقطے لگا دیں گے تو شین ہو جائے گا. پھر چھوٹی شکل سواد کی, یہ سواد ہے اوپر نقطہ لگا دیں گے تو دواد ہو جائے گا. پھر یہ توئے کی چھوٹی شکل, توئے کی چھوٹی شکل تو اوپر نقطہ لگا دیں گے زوئے ہو جائے گا. پھر این کا بھی معاملہ ایسے ہی ہے. این ہے یہ چھوٹی شکل, یہ بڑی شکل. این پہ اوپر نقطہ لگا دیں گے تو گین ہو جائے گا. اور فے کا معاملہ بھی چھوٹا اوپر نقطہ فا 2 نقطے جو آپ کو بتا دیے میں نے, قاف ہو جائے گا. اور یہ ہے کاف, چھوٹی شکل ہے یہ کاف, اور اوپر ایک اور لیٹر بنا دیں گے تو کاف ہو جائے گا. پھر ہے لام, الگ شکل ہے لام, چھوٹی لام اس طرح ہوتا ہے. پھر اس میں لام میم ملا دیتے ہیں. پھر نون کی شکل بتا دیا. واو الگ ہوتا ہے, ساتھ میں نہیں ہوتا, ملتا نہیں ہے کسی عرب کے ساتھ. پھر حمزہ ہے, ہا ہے, پھر یا ہے. یہ یا کی چھوٹی شکل میں نے آپ کو بتا دیا تھا. یہ بھی یا کی شکل ہے. تو اس طرح یہ چھوٹی شکل والے حروف الحمدللہ آپ نے جان لیا. اب انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک بار ان کو دیکھ لیں گے تو سمجھ میں آپ کو اچھی طرح سے آ جائے گا. یہ ہے حروف تہجی کی چھوٹی شکل ہے. حروف تہجی کی چھوٹی اشکال. اشکال کیا ہے؟ شکل کی جمع ہے. دیکھو با چھوٹی شکل میں نے سب کو آپ کو سمجھا دیا میں نے. پے تے ٹے, فے, جیم چیم, ہے خے, سین شین, صاد ضاد, توئے, کیونکہ وہ الگ ہوتا ہے اس لیے توئے نہیں لکھا ہوا اس میں. این یہ چھوٹی شکل, غین, فے قاف, کاف گاف, لام میم نون, اور واو الگ ہوتا ہے. پھر دال دال وغیرہ وہ سارے اس میں نہیں بنائے گئے. کیوں کہ اس کی چھوٹی شکل نہیں آتی, وہ الگ لکھنا پڑتا ہے. جو حروف ملتے ہیں تو اس کی چھوٹی شکل پہلے بنانی پڑے گی تو ملیں گے. اب یہ اچھی طرح سے دیکھ, جی لکھ لو چلو. یہ آپ کو ذہن نشین کرنا چاہیے کہ بکری کے بعد جیسے بھ آتا ہے اسی طرح عربی میں یعنی اردو میں ب کے بعد اگر ہ لگ گیا 2 آنکھوں والا تو وہ ب کے بعد بھ ہو جائے گا. جیسے ب کے بعد بھ ہو گیا, دیکھو یہ ب کے بعد کیا آتا ہے؟ بھ آتا ہے. اور ایسے انگلش میں ایچ لگ جاتا ہے, وہی ایچ ہے ایک طرح کا, سمجھ لو ہ ایچ ہی ہے ایک طرح کا. سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو. اسی طرح دیکھو یہ بھ آپ نے پڑھا. اب اسی میں سے نقطے کا فرق ہوگا, یہ ہوگا نہ. اسی طرح 2 اوپر نقطے لگا دیں گے تو اصل میں یہ کیا تھا؟ تے تھا, مگر اب ایچ لگا دیا تو گجراتی میں چلے جائے تو تلوار نو ت کے بعد کیا آتا ہے؟ تھڑ نو تھ آتا ہے. تو یہ خود بخود کیا ہو جائے گا؟ تھ ہو جائے گا. دیکھو ت تھا, تلوار نو ت کے بعد تھ آیا تو تھ ہو گیا. اگر گجراتی آتی ہے تو. اگر یہ نہیں آتی ہے تو یہاں ذہن نشین کر لو, انگلش میں سمجھ لو کہ یہ ایک طرح کا ایچ ہے, تو وہ الگ حرف ہو جائے گا. تو کیا ہو جائے گا؟ تھ. ت کے بعد اس میں دیکھو ت کے بعد تھ آتا ہے, اسی طرح ایچ لگ گیا تو وہ ت میں نہیں بلکہ تھ ہو جائے گا. اور اسی طرح اوپر اگر چھوٹا سا توئے لگا دیں گے, چھوٹا سا توئے لگا دیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ پہلے کیا تھا؟ ٹ تھا, جیسے ٹپالی نو ٹ, اور اس کے بعد کیا آتا ہے؟ ٹھ آتا ہے, تو یہ ٹھ ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ ٹ سے ٹھ ہو گیا. یہ ٹ تھا, اس کے بعد ٹھ آتا ہے. اسی طرح اس میں اردو میں کیا تھا؟ اردو میں یہ ٹ تھا, اس میں آنکھوں والا آ گیا تو کیا ہو جائے گا؟ یہ ہو گیا ٹھ. سمجھ میں آ گیا ہوگا, یہ ٹ اور اس کے بعد ٹھ ہو گیا. سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ تعالی, جیسے انگلش میں ایچ لگ جاتا ہے. اسی طرح اللہ آپ سب کو نیکی دے. ت ٹ ہو گیا. اس کے بعد ہے
ہم انشاءاللہ تعالیٰ جیم کی طرف آتے ہیں. کس کی طرف؟ جیم کی طرف. یہ جیم تھا، چھوٹی شکل والا جیم. ہاں جیم تھا. تو اب اس میں بھی ہم ایچ لگا یعنی ہ لگا دیں گے، دو آنکھوں والا. ہاں تو دیکھو گجراتی میں جبلا جمرک نو ج کے بعد جبلا نو ج آتا ہے تو یہ جھ ہو جائے گا، جیسے یہ رہا. ہاں یہ ج. ہاں اب گجراتی میں چکلی کے بعد آتا ہے چھتری نو چھ، تو اس میں 3 نقطہ لگا دیں گے تو چھ ہو جائے گا. جیسے چ کے بعد جیسے یہ چ تھا، ہاں ہے لگ گیا تو چھ ہو گیا، جیسے یہ چھ ہے. سمجھ میں آ گیا ہوگا. ہاں اس کے بعد ہے انشاءاللہ تعالیٰ چھ ہو گیا. اب ہے دال کے بعد دال، یہ ہے دال. ہاں اس میں 2 آنکھوں والا ہا لگا دیں گے. تو جیسے گجراتی میں دڑا نو د کے بعد دجا نو د آتا ہے. ہاں اور اس میں انگلش میں بھی ڈی ایچ لگا دیں تو دھ ہو جاتا ہے. اسی طرح یہ ہے. ہاں د کے بعد جیسے گجراتی میں دڑا نو د دھجا نو د تو یہ دھ ہو گیا. کیا ہو گیا؟ دھ. سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو. ہاں اسی طرح یعنی اوپر یعنی کیا لگا دیں گے؟ چھوٹا سا توئی لگا دیں گے. تو یہ کیا ہے؟ ڈ ہے. ڈ گجراتی میں آتا ہے ڈ. ڈ کے بعد کیا آتا ہے؟ ڈ کے بعد آپ کہیں گے ڈھ آتا ہے تو یہ ہو جائے گا ڈھ. ہاں ڈ کے بعد ڈھ آتا ہے تو یہ ڈھ ہو جائے گا. سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو. ہاں وہ شکل دیکھیں گے آپ کو اور زیادہ سمجھ میں آئے گا، پڑھیں گے تو اور زیادہ سمجھ میں آئے گا. جیسا بھی سمجھ میں نہ آئے تو ضرور پوچھ لیں. ہاں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اچھی طرح آ گیا ہوگا. ہاں یہ ہو گیا. اب رے کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے. ہاں ر اور ر ہے تو ہ لگا دیں گے، رہ ہو جائے گا ایک. اور ڑ ہو جائے گا. ہاں یہ اس گجراتی میں نہیں آتا پھر اس لیے نہیں لگایا. ر پھر آتا ہے سمجھ لو کہ ک. اس کے بعد کیا آتا ہے؟ ک. یہ رہا ک. ہاں جیسے گجراتی میں قلم نو ک کے بعد کیا آتا ہے؟ کھٹا نو کھ. تو اسی طرح اس میں 2 آنکھوں والا ایچ لگا دیں گے تو یہ کیا ہو جائے گا؟ کھ. یہ کیا ہے؟ خ. جیسے یہ رہا خ. ہاں جیسے انگلش میں ہوتا ہے ک کے بعد ایچ لگا دیں گے تو کھ ہو جائے گا. ماشاءاللہ آپ کو الحمدللہ آتا جائے گا. اور اسی طرح گھ اور گھ ہے. ہاں گھر میں آتا ہے وہ. ہاں یہ گھ اور ایچ لگا دیں گے یا 2 آنکھوں والا تو گھ ہو جائے گا، جیسے گھر میں آتا ہے وہ. ہاں یہ گجراتی میں آتا ہے. گدیڑا نو گ کے بعد کیا آتا ہے؟ گھر نو گ تو یہ گھ ہے. سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ. اور انشاءاللہ تعالیٰ اتنے حروف ہیں وہ سارے میں نے بتا دیا. اب ایک ایک حرف یہاں لکھا ہوا ہے دیکھو. ہاں تو اب یہ کیا ہے؟ ب سے بھ ہے. ہاں تو بھ سے کیا ہوگا؟ بھالو. ہاں بھ ہے. یہ کیا ہے اکھر؟ یہ الگ اکھر ایک اکھر بن گیا ہے. ہاں اب اس کو ب بے اور ہ نہیں کہیں گے بلکہ ایک حرف ہو گیا بھ. جیسے گجراتی میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ اس طرح ہو جاتا ہے بھ. میں نے آپ کو بتایا تھا یہ بھ ہے. اسی طرح سمجھ لو کہ یہ ایک طرح کا حرف بن گیا بھ. اب یہ کیا ہے؟ بھالو. سمجھ میں آیا؟ بھالو. ہاں یہ ہو گیا بھ اور یہ ہو گیا بھالو. اوپر لکھا ہوا ہے دیکھ لو آپ. ہاں سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. ہاں اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آگے پڑھیں گے اپنے. کیسے پڑھیں گے؟ اب یہ سارے حرف ہیں جو یہ زیادہ تر جو بنے ہوئے ایک دوسرے میں سے الگ حرف تو یہاں بتا دیا. میں نے آپ کو سمجھایا تھا وہی ہے بیٹا. یہ جو آپ کو ابھی جو سمجھا ہے یہ ایک حرف ہے. یہ بھ لکھ لیں اور اس کے بھ سے کیا ہوتا ہے؟ بھالو. یہ بھی لکھ لیں. ہاں اور اگر ذہن میں نہ بیٹھتا ہو تو پورا پیج بھی لکھنا پڑے گا. جیسے دیکھ لو اس میں پورا پیج آپ کے لیے رکھا گیا ہے. ہاں تو یہ سارے حرف آپ کو ذہن نشین کرنے ہیں. دیکھو یہ بھ ہے، اس کے بعد یہ پھ ہے. ہاں پھ جس میں پ جیسے میں نے گجراتی میں کہا تھا کہ پ کے بعد کیا آتا ہے؟
पतंग के बाद क्या आता है? फाणस नु फ। हाँ, तो ये फ है, पहले प था, फ हो गया। समझ में आ गया होगा आपको। हाँ, और प के बाद फ हो गया, फिर है त के बाद मैंने आपको कहा था थ। ये जी जरूर लिखना है बेटा, जरूर लिखे बगैर तो काम ही नहीं चलेगा आगे बेटा। भ, ये है फ, थ, ठ, भ फिर से, थ फिर से, और भ ऊपर वाला, ये रहा ध, झ, थ ऊपर वाला, हाँ ये घ, झ, ये सारे भ हैं, और ये क्या है? घ, ये ख, ये सारे भ हैं। ये इतना लिख लो बेटा जल्दी। तो मैंने आपको पढ़ा दिया, तो सुनो, आपने लिखे में ध्यान हो गया होगा। ये भ है, हाँ, जैसे ब के बाद आता है गुजराती में। ये फ है, जैसे गुजराती में प के बाद आता है फ। हाँ, प हमने उर्दू में पढ़ा था पहले, अब ये फ हो गया। सब में देखो एच लग गया, यानी ह लग गया, दो आंखों वाला। देखो त के बाद थ, ठ, भ, थ, ब, ध, झ, ये क्या? थ, घ, छ, ये सारे भ, ये घ और ये ख। हाँ, क में ख, कलम के बाद आता है वो, ये सारे भ है। समझ गए होंगे इंशाल्लाह तबारक व ताला। इसके बाद अभी मैंने आपको कहा कि ये प था पहले, हाँ, पतंग के बाद क्या आता है? फ। तो देखो यहाँ क्या लग गया? हाँ, दो आंखों वाला हे लग गया, तो क्या हो जाएगा इसका अब? फ। हाँ, इंग्लिश में नीचे फा लिखा हुआ है, मगर है फ। फ से क्या हो जाएगा? फल। क्या? फल। ये आपको लिखना है, फल लिख लो बेटा जल्दी। अब बेटा भ, ये फ हो गया, फ से क्या होता है? फल। अब ये है थ, थ से क्या होगा? थाली। हाँ, जैसे गुजराती में तलवार के बाद क्या आता है? थ आता है, वो है। हाँ, और हमने त के बाद एज लगा दिया तो थ हो जाएगा। हाँ, ये लिख लो बेटा जल्दी। जी बेटा, अब त के बाद है, देखो इसमें, हाँ, हरफ थ को तलाश कर अपनी पसंदगी के रंग भरना है, मगर आपको रंग नहीं भरने का है, अभी आपको पहचानना है। हाँ, ये थ है, ये क्या है? आपको पूछा जाएगा बाद में। ठ है, ये क्या है? दोनों थ है, ये भी। फिर भ है, ये ठ है, ये थ है। लिख लो बेटा जल्दी। माशाल्लाह। अब इंशाल्लाह ताला हम, ये ठ है, क्या है? ठ से क्या होगा? ठोड़ी। ठ से क्या होगा? ठोड़ी। ये जो अपने होती है ठोड़ी, इसको ठोड़ी बोलते हैं उर्दू में, ठोड़ी। हाँ, वो हम कच्छी में ठोड़ी बोलते हैं, वो ठोड़ी नहीं, बल्कि ये जिसको हम कच्छी में क्या बोलते हैं? खाड़ी, वो है ठोड़ी। ठ, जैसे ट था और ट से ठ हो गया, ठोड़ी। हाँ, लिख लो बेटा जल्दी। हाँ, अब ठ के बाद होगा, हाँ, झ, झ, झ से क्या होगा? झाड़ू। क्या होगा? झाड़ू। हाँ, जैसे जबलानु, जमरूक नु ज के बाद आता है झबलानु, झ है। झ से क्या होगा? झाड़ू। हाँ, झाड़ू। बेटा इसके बाद है, हाँ, चकली के बाद क्या होता है? छ। तो छ से क्या होगा? छतरी। हाँ, छ से छतरी। लिख लो बेटा, छतरी। हाँ, अब छतरी हो गया छ से। अब द से ध हो गया, और ध से क्या होगा? धागा। लिखो बेटा, धागा। बेटा ध से धागा हो, द नहीं बल्कि ध, धागा। अब है ढ, ढ से क्या होगा? ढोल। हाँ, जैसे ड था ना पहले, ड, गुजराती में ड, ड के बाद क्या आता है? वही होता है ढ। ढ से ढोल। ओके, ढोल लिख। जी बेटा, ड से अब ढ हो गया, ढ से ढोल। और अब क से, क के बाद एच लग गया तो ख होगा, ह लग गया तो ख होगा। ख से क्या होगा? खजूर। क्या? ख से खजूर। खजूर देख लो। जी बेटा, अब क से ख, ख से खजूर हो गया। अब है घ, घ से घर होगा। देखो जी बेटा, अब घ से घर हो गया। अब है बच्चों को ज़हन नशीन कराएं। अब ज़हन नशीन कराना है कि ये क्या है पूछा जाएगा तो आप कहेंगे भ। फिर कहा जाएगा ये क्या है तो आप कहेंगे ठ। ये क्या है तो आप कहेंगे
फ, ये क्या है तो आप कहेंगे थ, ये छ, ये झ, ये ध, ये ख, ये ढ, ये घ। हाँ, लिख लो बेटा। जी बेटा, ज़हन नशीन भी करना। अब गिनती है, ये गिनती एक, तो ये आंकड़े में भी लिखा हुआ है और हरूफों में भी लिखा हुआ है। गिनती 1 से 20 तक, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 और 20 लिख लो बेटा। देख लो बेटा, आंकड़े में जो एक लिखा हुआ है कैसे लिखता है ये भी आपको आना चाहिए। और इसमें एक में कौन कौन से हरूफ आते हैं? हाँ, तो देख लो, गिनती में गाफ है, नून है, ते है, ये गिनती। और एक में अलीफ, ये कियाफ, 2 में दाल वाव, 3 में ते, ये नून, 4 में चीम अलिफ रे, और 5 में पे अलिफ नून चीम, और 6 में क्या है? 6 एक ही हरफ है। हाँ, च और 2 आँखों वाला हा मल जाता है, 6 हो जाता है, ये 6। फिर 7 सीन अलिफ ते, 8 हमजा अलिफ ठे, 8 नून वाव 9, और 10 दाल नून, और फिर है 11 गाफ, ये अलिफ रे है, 12 बे अलिफ रे है, 13 ते ये रे है, और 14 चीम वाव दाल है, और 15 पे नून दाल रे है, और 16 में सीन वाव लाम है, और 17 में सीन ते रे है, 18 में अलिफ ठे अलिफ रे है, और 19 में अलिफ नून ये सीन, और 20 में बे ये सीन, 20। जी बेटा, इसके बाद गिनती के बाद है अब बर्ड्स के नाम। हाँ, पक्षियों के नाम है। उल्लू, अलिफ लाम पर शद है वाव, कबूतर, क्या बे वाव तेरे, मोर मीम वाव रे, और तोता में तोय वाव तोय अलिफ, और बाज में बे अलिफ जे, और बटीर में बे टे ये रे। हाँ, और करीन में काफ रे ये नून, और मुर्गी में मीम पर पेश रे गैन ये, और बुलबुल में दोनों बा पर पेश लाम लाम बुलबुल। हाँ, इसी तरह ये हरूफ आपको लिखना है। ये बर्ड्स के नाम थे, पक्षियों के। अब इंशाअल्लाह ताला फ्लावर्स, फूलों के नाम होंगे। गुलाब गाफ लाम अलिफ बे, कमल काफ मीम लाम, और मोगरा मीम वाव गाफ रे अलिफ, और गेंदा गाफ ये नून दाल अलिफ, गुल बहा वफा गाफ लाम वाव फे अलिफ, और सूसन माना सू सीन वाव सीन नून, और गुल कासदी माना गा यानी का कौन कौन से हरूफ है इसमें? गाफ लाम काफ अलिफ स्वाद दाल ये, और गुल बहार गाफ लाम बे है अलिफ रे गुल बहार। हम जी बेटा, लिखो बेटा, लिखो। जी इंशाअल्लाह ताला फ्रूट्स के नाम है। हाँ, अनानस, चीकू, अलिफ नून नून अलिफ सीन, चीकू चीम ये काफ वाव, तरबूज तेरे बे वाव जे, और
शहतूत में शे है, ते वाव ते, पपीता में पे ये पे ते अलिफ, खरबूजा में खैर बेवाव जे है, और केला में काफ ये लाम अलिफ, हाँ, और अनार में अलिफ नून अलिफ रे। जी बेटा, इसके बाद आखिर में ते लगाकर बच्चों से लफ्ज़ बनाए। हमें तो ते और कुछ भी इंशाल्लाह ताला हर्फ भी लिखा के आपको ट्राई कराएंगे। जैसे यहाँ रा है, त लगा देंगे तो रात हो जाएगा, हाँ, और आपको लिखना है। बे अलिफ है, ता लगा देंगे तो बात। सीन अलिफ है, सा, ते लगा देंगे तो सात। मीम अलिफ है, माँ, लगा देंगे ता तो मात। हाँ, जे अलिफ है, जा, ते लगा देंगे तो जात हो जाएगा। ये लिख लो। जी बेटा, इसके बाद है जिस्म के हिस्से। जिस्म के हिस्से, जिस्म के हिस्से में बेटा आँख है। आँख में कितने हरूफ है? अलिफ मद वाला आ है, नून और खे, और नून अलिफ काफ नाक। सीना, सीन ये नून है। पेट, पे ये टे, घुटना, गा और घ टे अलिफ नून। पंजा, पे नून चीम है, पंजा। बाल, बे अलिफ लाम। कान, काफ अलिफ नून। गाल, गाफ अलिफ लाम। बाजू, बे अलिफ जे वाव। पाँव, पे अलिफ हमजा वाव वाला हमजा नून। ये लिख ले बेटा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि मुबारक वसल्लम। या इलाहुल आलमीन, तेरा भी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदके में हमारी तमाम बहनों को कामयाबी अता फरमा। मौला, हुजूर के सदक़े में, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातून जन्नत माँ फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा के सदक़े में हमारी सारी बहनों को कामयाबी अता फरमा। हुजूर की मोहब्बत अता फरमा, हुजूर की सच्ची गुलामी अता फरमा। मौला, सबको आलिमा फ़ाज़िला बना। मौला, सबको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की न्याणी खातून जन्नत माँ फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के इखलास में से ए मौला खैरात अता फरमा। उनके उलूम में से मौला, हुजूर के सदक़े में, हुजूर के आल के सदक़े में, इनके नेमतों में से नेमत अता फरमा। इन्नल्लाहु व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि मुबारक वसल्लम। नस्रुम मिनल्लाहि फतहुन क़रीब बशिर मोमिन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। जी कादरी साहब, पैगाम ले लो। कादरी साहब जी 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 जी, भले इंशाअल्लाह। जी बेटा, फ़ी अमानिल्लाह व अमानिर रसूल।